अस्सलाम वालेकुम। आज मैं इधर आई थी वाशिंगटन डीसी। यहाँ पे मॉन्यूमेंट्स हैं, यहाँ पे बहुत सारे तारीख छुपी हुई है। यहाँ पे लोग यहाँ पे फिर रहे हैं, घूम रहे हैं, बहुत इंजॉय कर रहे हैं। और मैं ये सोच रही थी, शायद मैं बीइंग अ साइकोलॉजिस्ट चीज़ों को डिफरेंट तरीके से ऑब्जर्व करती हूँ, डिफरेंट चीज़ों से देखती हूँ। तो मैं सोच रही थी कि कितने लोग हैं हिस्ट्री में जो आए और चले गए, कितने लोगों की मॉन्यूमेंट्स बनी, कितने लोगों की यादगारें बनी, कितने लोग हैं जो इर्द गिर्द यहाँ इस वक्त घूम फिर रहे हैं, बहुत खुश नज़र आ रहे हैं। लेकिन जब मेरे ऑफिस में आते हैं तो मुझे पता होता है हर शख्स के पीछे एक स्टोरी है, पूरी एक बुक है। जो हम चैप्टर खोलते जाते हैं तो डिफरेंट चैप्टर खुलते जाते हैं। तो मैं आप लोगों के साथ आज सोच रही थी कि इस माहौल में एक स्टोरी शेयर करती हूँ, क्योंकि स्टोरी बड़ी इंटेंस थी, बहुत स्टोरी दुख तकलीफ दे वाली है। और मैं कोशिश करूँगी कि आपको वो स्टोरी भी सुनाऊँ, उस कहानी से आपको पता चले कि क्या चीज़ें दुनिया में होती हैं, उनकी टेकन केयर कैसे हो सकती है और क्या हुआ किसी के साथ। ये बिल्कुल एक ट्रू स्टोरी है। मेरे पास आज से कोई 7 साल पहले की बात है, या 8 साल पहले की बात होगी, कि मैं ऑफिस में थी, शाम का टाइम था। तो ऑफिस की बेल होती जा रही थी। यूजुअली मैं फ़ोन नहीं उठाती। उस दिन मैं निकल रही थी तो ऐसे मैंने फ़ोन उठा लिया। जब मैंने फ़ोन उठाया तो दूसरी तरफ से बहुत रोने की आवाज़ आई, इतना रोने की आवाज़ आई कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। और मैं पूछती जा रही हूँ, मैंने जस्ट यही कहा, दिस इज़ डॉक्टर साइमा। बस आफ्टर दैट उस बच्ची ने इतना रोना शुरू किया। उसने मुझसे रिक्वेस्ट की कि मैं उसको अपॉइंटमेंट दूँ, मैं वो मुझसे बात करना चाहती है। मैंने उसको कहा कि अगर हम 3 मंथ्स के बाद आओ तो मैं तुम्हें ज़्यादा टाइम दे सकती हूँ। उसने कहा आप मुझे सिर्फ़ और सिर्फ 45 मिनट्स दे दें, इससे ज़्यादा अगर आपको मैं जस्टिफ़ाई करूँगी तो आप मुझे टाइम दीजिएगा, वरना ना दीजिएगा। खैर वो मेरे ऑफ़िस आई तो बड़ा ही एक क्लासिकल केस था। उस बच्ची, मुझे उसको समझ भी नहीं आ रही थी उसकी ज़िंदगी में क्या हो रहा है। कहती भैया मेरा ठीक है, बस मेरी लड़ाई बहुत होती है, बच्चे मेरे ठीक हैं, लेकिन इसके बावजूद मैं बहुत तकलीफ़ में रहती हूँ, बच्चों के लिए इनसिक्योरिटीज़ रहती हैं। तो मैंने उससे पूछा बहुत सारे क्वेश्चंस के बाद कि तुम्हारी ज़िंदगी में कोई ऐसा है कि कोई सेक्सुअल अब्यूज़ का हो या कोई अब्यूज़ चला हो? तो कहती नहीं नहीं, ऐसी कोई बात भी नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरे पेरेंट्स बहुत अच्छे थे, मेरी माँ बहुत टेकन केयर करती थी, मेरे फादर बहुत अच्छे थे, डेफिनेटली वो बहुत अच्छे लोग थे। उन्होंने अपनी बेटी के साथ बहुत अच्छा किया था, उसको रेज़ बहुत अच्छा किया हुआ था, बहुत अच्छी वैल्यूज़ के साथ वो बच्ची थी। लेकिन इसके बावजूद उसकी लाइफ़ की प्रॉब्लम थी, वो आगे पढ़ना चाहती थी, बढ़ना चाहती थी आगे, वो ज़िंदगी में कुछ करना चाहती थी, उसको बहुत शौक था घर को देखना, घर को करना, बच्चों को रेज़ बहुत अच्छा कर रही थी, लेकिन साथ-साथ क्या कर रही थी, बच्चों के अंदर वो इनसिक्योरिटीज़ क्रिएट कर रही थी। मेरे ऑफ़िस आई थी एक दफ़ा, उसी मतलब ड्यूरिंग द सेशंस उसके बच्चे साथ आए, तो मैंने आपको बता नहीं सकती कि बच्चे उसके सहमे हुए थे, बहुत सहमे हुए थे। वो उनको साथ-साथ लगा के रखती थी। जब वो कोई कहते मूवी देखती थी किसी किस्म की जिसमें रेप का कोई चक्कर होता था, इस तरह की कोई बात होती थी, तो रोना शुरू कर देती थी। लेकिन ये वो कहती थी, फिर एक 7वें 8वें सेशन में जाके उसने मुझे बताया कि किस तरीके से उसका अब्यूज़ हुआ है। लेकिन वो कहती थी कि मैं माफ़ कर चुकी हूँ, मैं छोड़ चुकी हूँ, वो बंदा मेरी ज़िंदगी में नहीं है, इसलिए मैं उस बात नहीं करना चाहती हूँ, क्योंकि अनकंफर्टेबल होता है। अब ये देखिएगा, जो लोग ये कहते हैं कि बच्चों को बता देना चाहिए, उनको समझाना चाहिए, बच्चे आपको बता दें, बच्चों के लिए इतना मुश्किल होता है, क्योंकि जो डर खौफ के वक्त जो बंदा अब्यूज़र होता है, जो उसको अब्यूज़ कर रहा था, जो डर और खौफ के वक्त उसके अंदर जो तन्हाई आती है, जो डर आता है, जो खौफ आता है, वो उसके अंदर वो उस किस्म की चीज़ें क्रिएट कर देता है जिसका आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते। उसको हम हार्मोन्स कहते हैं, कार्टिसोल। कार्टिसोल उनको ब्रेन को बहुत बुरी तरह से अफेक्ट करता है, इतनी बुरी तरह से अफेक्ट करता है कि आप सोच नहीं सकते हैं। अब हुआ क्या कि वो उस बच्ची के साथ ऐसा ही था, उसके लिए बताना, एक बड़ी थी, शादीशुदा थी, बच्चे थे उसके, और वो आई मेरे पास थी और वो जानती थी इस बात को, वो करना चाह रही थी। लेकिन हुआ क्या, इसके बावजूद वो मुझे बता नहीं पाई। 7वें सेशन के बाद उसने मुझे बताया कि उसका अब्यूज़ किस तरह से हुआ था। तो यूजुअली होता क्या है कि ज़्यादातर बच्चों को जब वो छोटे होते हैं, मासूम होते हैं, इनोसेंट होते हैं, उनको बहुत सारी चीज़ों का पता नहीं होता। तो जो अब्यूज़र होता है वो मुनासिब टाइम देखता है, पहले तो उनको अपने करीब लेके आता है, फिर स्पेशली दो टाइम होते हैं जब मैं माँओं को अक्सर कहती हूँ कि बच्चों की बहुत टेकन केयर करें। मुझे पता है वो दोनों लम्हे, एक तो बहुत खुशी के मौके होते हैं, एक बहुत दुःख के होते हैं, किसी की डेथ होती है या ये कोई शादी होती है। इस केस में भी ऐसा ही था कि शादी का मौका था, सारा ख़ानदान इकट्ठा था और उस बच्ची के साथ ज़्यादती हो रही थी। उसका दिल बैठ रहा था, रो रहा था, अकेली बैठ जाती थी, रोती थी, लेकिन कोई उसका बात सुनने वाला नहीं होता था, कोई उसकी तकलीफ, क्योंकि वो सुना नहीं रही थी, बता नहीं रही थी किसी को ना, बता पा नहीं रही थी। तो आहिस्ता आहिस्ता उस अब्यूज़र ने उसको अब्यूज़ करना शुरू किया। वो बहुत लाइक बच्ची थी, बहुत इंटेलिजेंट थी, टॉप करती थी क्लास में से, लेकिन उसका ग्रेड ख़राब होने शुरू हो गए। जब वालिदैन बात पूछते थे, ज़ाहिर है वो कुछ बता नहीं पाती थी। तो ऐसे बच्चे क्या होते हैं जिनको अब्यूज़ किया जाए, वो आहिस्ता से बदतमीज़ होना शुरू हो जाते हैं, वो आपको मुँह पे बात करते हैं, तो वालिदैन आहिस्ता आहिस्ता उन बच्चों से डरते हैं और दूर हो जाते हैं। वो समझते हैं कि बच्चा ये बदतमीज़ है, ढीठ है, इस तरह की बातें, बहुत सारे उस पर लेबल्स लग जाते हैं, जिससे क्या होता है कि वो बच्चा आहिस्ता आहिस्ता वालिदैन से दूर होके, और वो अब्यूज़र क्या होता है, वो मैनिपुलेट करता है सिचुएशन को, वो अपने करीब करता जाता है, उसकी छोटी छोटी ज़रूरियात को पूरी करता है, साथ साथ उसको बताता है
کہ میں تمہارا ساتھی ہوں یا میں تمہارے ساتھ سنسیئر ہوں، کوئی اور سنسیئر نہیں ہے۔ اب وہ بچی چھوٹی تھی، اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ میری اپنے انکل کے ساتھ شادی ہو سکتی کہ نہیں ہو سکتی۔ اس بندے نے اس کو یہ کہا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے کینسر ہو گیا ہے، مجھے یہ ہو گیا، بہت ساری سٹوریز اس نے سنائی۔ ظاہر ہے ابیوزر سناتے ہیں اسی طرح سے۔ اب اس بچی نے آہستہ آہستہ اس ابیوزر سے نکلنا اس کے لیے مشکل تھا، اس کی روٹنیس میں اتنی زیادہ آ چکی تھی کہ اس کو عام اچھے لوگوں سے بات کرنی نہیں آتی تھی، تو ایک دم بسٹ ہو جاتی تھی اور اپنے آپ کو مائنڈ کو کیلکولیٹ بھی نہیں کر پاتی تھی، اور یہ اس کو پتہ نہیں ہوتا تھا کہ کیا رائٹ ہے کیا رانگ ہے۔ ایون شی ڈز ناٹ ہیو اے کنٹرول واٹ ہی از سیئنگ اور واٹ ہی از تھنکنگ۔ اب چونکہ میری پی ایچ ڈی اسی ٹاپک پہ ہے اور میں بہت زیادہ، جب میرے پاس بہت ساری عورتیں آئیں جنہوں نے یہ پرابلم بتائی، تو میں نے اس کو ڈگ کیا کہ پرابلم ہے کیا، بچے کیوں نہیں بتاتے۔ تو وہ چکر یہی ہوتا ہے کہ چونکہ وہ کارٹیزول جو ہوتا ہے ان کے مائنڈ کے اندر فروزن میموری میں جو ایشو ہو چکے ہوتے ہیں، اس وجہ سے وہ بتا نہیں پاتے ہیں۔ آپ کو میں بتا رہی کہ مجھے 9 سیشن آف انٹینسو EMDR CBT کے بعد وہ بچی اس قابل ہوئی کہ مجھے وہ باتیں اپنی بتا سکی۔ اس بندے نے جب اس کو ابیوز کیا، پھر وہ بندہ اس کو روکتا تھا، شادی نہ کرو، میں یہ کر دوں گا، مطلب اس کا ایک پورا ایک سسٹم چلا نا سارے کا سارا۔ تو اس کی شادی ہو گئی، شادی ہو کے ہسبینڈ بہتر تھا، ٹھیک تھا، اس نے اس کی ٹیکن کیئر کی، بچے ہوئے، 4 بچے اس کے پیدا ہوئے، لیکن وہ چاہتی تھی کیونکہ وہ بہت انٹیلیجنٹ تھی اور اس کے اندر بہت زیادہ وہ سیلف ایکچولائزیشن تھی، بہت ڈیپ سوچتی تھی، بہت اس کو محبت تھی کہ وہ ہیومینٹی کے لیے، انسانوں کے لیے کچھ کرے۔ تو اس نے جب وہ میرے پاس آئی ہے، جب ہم لوگوں نے CBT کیا ہے، کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی، کچھ EMDR کے سیشنز ہوئے، آلموسٹ مجھے 6 مہینے سے سال لگا تھا چیزوں کو اسٹیبلائز کرتے ہوئے۔ جب اسٹیبلائز کو میں نے کیا ہے، پھر اس کے بعد کچھ سیشن میں تو وہ چلی گئی، بہت روئی، کہتی ڈاکٹر صاحب اٹس امپاسبل، میں یہ سیشن نہیں لے سکتی، کیونکہ اس کے لیے بہت انٹینس ایموشنز ہو جاتے تھے، وہ کنٹرول نہیں کر پاتی تھی۔ تو میں نے اس کو یہ بتایا کہ جو تھراپی ہوتی ہے وہ ایک سلو پروسیس ہوتی ہے، لانگ ٹرم آپ کو اس کا بہت بینیفٹ ہوتا ہے۔ کچھ سیشن اس طرح کے ہوتے ہیں کہ جب انسان بہت دکھ میں جاتا ہے کیونکہ ہمیں ٹراما کو ریوزٹ کرنا ہوتا ہے، اس طرح سے کچھ سیشن جو بورنگ ہوتے ہیں وہ پلیٹو سٹیج آ جاتی ہے، اور کچھ سیشن ڈیفینیٹلی ایکسائٹنگ ہوتے ہیں۔ زیادہ تر پیشنٹ جو ہوتے ہیں وہ ایکسائٹنگ سیشنز کے ساتھ تو چل پڑتے ہیں، ایون کہ ٹراما کے ساتھ بھی چل پڑتے ہیں، لیکن ان کے لیے مشکل ہوتا ہے بورنگ سیشنز کے ساتھ چلنا، کیونکہ ان کو لگتا ہے کوئی امپروومنٹ نہیں ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب میں نے اس کے ساتھ اس نے میرے ساتھ ایگری کیا، تھراپی چھوڑ کے پھر واپس آئی، پھر گئی، پھر واپس آئی، تو اس کو اندازہ ہوا کہ کس طرح سے وہ آہستہ آہستہ گرو کر رہی تھی۔ جو ہی اس نے گرو کرنا شروع کیا، آفٹر لائک اے ایئر اینڈ ہاف، اب آپ ذہن میں رکھیے گا 1.5 سال مجھے لگا اس بچی کو اس سٹیج پہ لے کے آتے ہوئے کہ جہاں ہم اس چیز کو پروسیس کر سکیں۔ پھر اس نے کیا کیا، کالج میں ساتھ میں نے اس کا ایڈمیشن لو، اس نے کالج میں ایڈمیشن لیا، کالج میں پڑھائی کی، اس کی GPA بہت اچھی تھی، اسے ٹاپ کیا، میڈیکل اسکول میں گئی۔ حیرانگی کی بات ہے جو میں اس سے بہت زیادہ، شی از ون آف مائی فیوریٹ پیشنٹ، کیونکہ میں نے اس سے زیادہ کسی کو اپنے زندگی میں سوچتے ہوئے، کرتے ہوئے اور پروگریس کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ لیکن اس کے بعد خیر اس کی زندگی کے بعد بہت سارے میرے پاس اور بھی اس طرح کے پیشنٹس آئے جنہوں نے بہت ترقی کی زندگی میں۔ تو اس کے آج اس بچی کو آپ دیکھیے گا تو آپ حیران رہ جائیں، بہت کانفیڈنٹ ہے، بچوں میں کانفیڈنس لے کے آئی ہے، زندگی کو انجوائے کر رہی ہے، اپنی عبادات کو دیکھ رہی ہے، اپنی ہر چیز کو دیکھ رہی ہے، اور گھر میں ہومیوسٹیسس ہو گیا۔ اور اس کا ہسبینڈ یہ کہتا ہے کاش ڈاکٹر صاحبہ مجھے پتا ہوتا، میں اس کو آج سے 8 سال پہلے آپ کے پاس لے کے آ جاتا۔ تو بات یہ ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کو دیکھنا چاہیے، اپنی زندگی میں دیکھنا چاہیے کہ کون سی چیزیں ہماری امپورٹنٹ ہیں، ہمیں بچوں کے ساتھ ہم نے اپنے بچوں کو ریز کس طرح سے کرنا ہے، بچوں کے اندر ریزیلینس کریٹ کریں۔ وہ ایک دن میں آپ کو بات نہیں بتائیں گے، ان کے ساتھ 1.5 سال 1.5 سے 2 سال تک ایک دوستی کریں، تاکہ وہ آہستہ آہستہ اور خود بھی ویجیلنٹ رہیں۔ آپ کو نیند آ رہی ہے لیکن یہ کہ آپ کے ابیوزر نہیں سو رہا ہے، وہ جاگ رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے کہ آپ کی آنکھ کب لگتی ہے، تو آپ اپنی آنکھوں کو کھلا رکھیں اور ساتھ ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ وہ ٹرسٹ ورتھی ریلیشن شپ بنائیں، تاکہ آپ کے بچے آپ کے ساتھ اپنی باتوں کو شیئر کر سکیں آفٹر 1.5 year، ناٹ بفور دیٹ۔ تھینک یو، ہوپ آپ کو ہیلپ ہوئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس قسم کا مسئلہ ہے یا آپ کسی جاننے والے کو مسئلہ ایسا ہے تو پلیز مجھے میسج کیجیے گا، لیکن ان باکس کیجیے گا مجھے۔ آپ میسج اس پہ کرتے ہیں کیونکہ آپ کی کانفیڈینشیلٹی ہوتی ہے، تو میں آپ کو وہاں رسپونڈ نہیں کر سکتی ہوں، تو آپ ای میل کیجیے گا، آپ کو ای میل مل جائے گا، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور بہت ساری سٹوریز، گروتھ کی سٹوریز میں آپ کو سناؤں گی۔ آئندہ جہاں جہاں میں جاؤں گی آپ کو بھی ساتھ لے کے جاؤں گی، اور آپ بھی انجوائے کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔